बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सहाफ़त की ज़ुबान में कहा जाता है कि नो न्यूज़ इज़ अ गुड न्यूज़। अगर कोई खबर ना हो तो ये बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि खबर का मतलब होता है मनफियत। सहाफ़ी वो मक्खी है जो पूरे साज़ो सामान में से हमेशा गंद की निशानदेही करती है, गंद पे बैठती है। तो सहाफ़ी को खबर ढूँढनी होती है और खबर का मतलब होता है मनफ़ियत। ते आज खबर कोई नहीं की पाया। देखिए, विज़िटिंग आईएमएफ के वफ़्द ने मुज़ाकरात मुकम्मल कर हुकूमत ने आईएमएफ को पट्टू पा दिया, ठीक है? पट्टू क्या डाला है कि भाईजान 12,800 अरब रुपया टैक्स जमा कोई नहीं होना हमारे से। ये टारगेट था इस साल का, ठीक है? और आपको पता है कि आपके कहने पे हमने ज़रा बढ़ा के टारगेट रखा था, लेकिन 12,000 तक कर लांगे ते ऐ तुसी कबूल करो। अब 12,000 जो है, 12,000 अरब रुपया टैक्स इकट्ठा करना है। पिछले साल 9,600 अरब रुपया टैक्स इकट्ठा हुआ था। तो 9,600 रुपया अगर टैक्स इकट्ठा हुआ था, तो इस साल तकरीबन 2,500 अरब रुपया पिछले साल की निस्बत ज़्यादा इकट्ठा होगा। पाकिस्तान का ज़्यादातर टैक्स जो है वो दरामदात के ऊपर इकट्ठा होता है। जब बैरून मुल्क से अशिया दरामद की जाती हैं, तो बंदरगाह पर उतरते ही एफबीआर का बंदा पांडा टिंडा लेके पहुंच जाता है और कहता है कि जनाब साडा हिस्सा भी कढ़ो तो सरकार का हिस्सा भी कढ़ो। पहले वो अपना हिस्सा वसूल करता है, फिर सरकार के लिए हिस्सा वसूल करता है। अगर को मेरा मतलब है कि इसके नतीजे के अंदर जो ज़्यादातर पैसे जो हैं वो हमारे दरामदात से इकट्ठे होते हैं, नंबर 1। बाकी सेल टैक्स हो गया, इनकम टैक्स हो गया, ये सिर्फ दिखाने के खाबे हैं। अदरवाइज़ इनके अंदर टैक्स कोई नहीं इकट्ठा होता। इनकम टैक्स भी ज़्यादातर वो इकट्ठा होता है जो एट सोर्स कट जाता है। तो इस दफ़ा टारगेट हम मिस करने जा रहे हैं, लेकिन आईएमएफ ने एग्री कर लिया है कि वो हमारा ये जो किस्त है वो इस बुनियाद पे नहीं रोकेगा। दूसरी बात भी हमारी मानी गई है जी, वो ये है कि हुकूमत का ख्याल है कि इस बजट में, पिछले बजट में जो टैक्स देने वाली पार्टियां जो हैं हमारी, मतलब टैक्स दहिंदगान के ऊपर जो टैक्स की शरह में इजाफा किया गया था, उसमें थोड़ा-सा रिलीफ फ़राहम किया जाए टैक्स तनख्वाह याफ्तगान को। तो ये बात भी तकरीबन कबूल करवा ली है। तीसरी बात ये थी कि हुकूमत पाकिस्तान जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है, पता नहीं मेरा सोर्स जो है ना, एक पीएमएल एंड पटवारी लाल है, उसने कहा कि जनाब पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी जो है तकरीबन 60 रुपए बनती है। तो हुकूमत ने आईएमएफ से कहा है कि लेवी में इजाफा या कमी करने की हमें इजाज़त दे दी जाए। तो यूं हुकूमत के पास ये ऑप्शन आ जाएगा कि जब वो देखे कि जनाब मतलब कि इंटरनेशनल प्राइसेस बढ़ रही हैं, तो वो फौरी तौर पर उसको नीचे कर दे, मतलब लेवी को नीचे कर दे। हाँ जी। और अगर जैसे इंटरनेशनल प्राइसेस जो हैं वो कम हो रही हों, तो वो लेवी को ऊपर कर दे। यानी एक स्टेबिलिटी दे पेट्रोलियम प्राइसेस के हवाले थे आम कंज्यूमर को। और तीसरा जो है वो ये है कि बिजली की कीमतों में कमी करने का जो है वो हुकूमत को इजाज़त दी जाए। या मतलब आईएमएफ का ये कहना था कि अगर आपको इसके मद के अंदर बिजली की मद के अंदर पैसे बच रहे हैं, तो जो आपका 2600 अरब रुपए के करीब, और ये हुकूमत ने पिछले 2 साल से जो हमारा गर्दिशी कर्जा है वो रोक के रखा हुआ है। और 2600 अरब रुपए के अंदर अगर आप कर दें, तो सूद की मद में उसमें जो अदायगियां हैं उनमें भी कमी हो जाएगी। तो हुकूमत की ये ख्याल था कि हम कंज्यूमर को रिलीफ दे दे, जबकि आईएमएफ कहता है कि पहले 2600 अरब रुपए का कर्ज ते लाओ ना, ठीक है? ये भी अपनी जगह के ऊपर हो गया। लेकिन इस वक्त जो ये तो होगी अच्छी खबर।
جو ڈیزاسٹرس خبر ہے وہ یہ ہے کہ حکومت نے اقتصادی رابطہ کونسل سے ایک پرپوزل تجویز منظور کروائی ہے کہ پہلے جو گھروں میں سولر کے ذریعے بجلی بنا کر حکومت کو فراہم کرنے والے ادارے تھے، جو ریٹ تھے وہ 28 روپے کے قریب تھا، یعنی حکومت 28 روپے پہ یا 27 روپے پہ فی یونٹ عام لوگوں سے خریدتی تھی، اور اب جو ہے وہ انہوں نے 10 روپے کر دیا ہے۔ اور نیٹ میٹرنگ جو ہے وہ ختم ہونے جا رہی ہے۔ نیٹ میٹرنگ یہ تھی کہ آپ نے ہم سے کتنے یونٹ لیے، ہم نے آپ سے کتنے یونٹ لیے، جمع تفریق کر کے آپ نے ہمارے اتنے یونٹ لینے ہیں تو آپ بجلی خرچ کر لیجئے، اور اگر آپ نے ہمارے اتنے یونٹ دینے ہیں تو پھر اس کو سرکاری ریٹ لگ جاتا تھا۔ اب نہ صرف کہ یہ والا سلسلہ ختم ہو گیا، بلکہ حکومت نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ یونٹ جو آپ بناتے ہیں اور اپنے ہی گھر میں خرچ کر لیتے ہیں اس پہ بھائی 18% ٹیکس لگے گا، آؤ ہیں تو تھوڑی ایسی تیسی۔ تو یہ جو ہے یہ ایک اور جسے کہنا چاہیے کہ ڈیزاسٹرس نیوز ہے۔ اف اٹ از ٹرو، ابھی تک ای سی سی کے اس فیصلے کے حوالے سے جو ہے وہ کچھ زیادہ رپورٹنگ دیکھنے میں نہیں آ رہی، لیکن بہرحال ہے یہ بہت ہی بری خبر، کیونکہ شہروں کے اندر عمرا نے اپنے گھروں کے اوپر جب سے سولر پلیٹیں سستی ہوئی ہیں تو ہر ایک نے اپنے گھروں کے اوپر سولر پلیٹیں لگا لی تھی۔ حکومت کا نقطہ نظر یہ ہے کہ یہ جو فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز ہیں یا دوسرے ٹیکسز جو ہیں، جب وہ یہ لوگ نہیں دیتے اور بجائے اس کے الٹا حکومت کو بجلی بیچ دیتے ہیں تو اس کا برڈن پڑ جاتا ہے اس کنزیومر کے اوپر جو کہ گرین میٹر استعمال نہیں کرتا، اور یوں عام عوام کی چیخیں نکل جاتی ہیں، عمرہ پھر اس میں سے ٹیکس دیے بغیر نکل جاتے ہیں۔ تو ٹیکس تو وہ دیں نا جی، وہ جو استعمال کر رہے ہیں بجلی۔ میں اپنے گھر میں کوئی چیز بنا کے اگر کھانے لگوں یا کیک بنا کے کھانے لگوں اور سرکار آ جائے کہ کہے کہ نہیں یہ آپ نے جو گھر میں کیک بنایا ہے، اگر یہ آپ بازار سے خریدتے تو اس پہ 16% جی ایس ٹی ہوتا، لہٰذا اس کیک کی یہ قیمت ہے اور اس کا 16% آپ ہمیں ٹیکس کی شکل کے اندر دے دے، یہ کوئی لاجک نہیں لگتا۔ میرا خیال یہ ہے کہ یہ وہ والا سٹیپ ہوگا جو کہ پہلی پیشی کے اوپر سٹے ہو جائے گا کسی بھی عدالت کے اندر، اس کے اوپر کوئی لاجیکل چیز نہیں لگتی۔ لیکن بہرحال یہ فیصلہ ہو گیا ہے، گھروں کے اندر جو لوگ اپنی بجلی بنا کے استعمال کر رہے ہیں، کیونکہ سرکار کے پاس بجلی ہے نہیں، اور اگر ہے تو بہت مہنگی ہے، اور اگر لوگ سستے سولر سے سستی بجلی بنا کے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو سرکار کو اس پہ کوئی اعتراض تو نہیں ہونا چاہیے، لیکن وہ اس کے اوپر ٹیکس لگا کے اس کو ڈسکریج کرنا چاہ رہی ہے۔ حالانکہ دنیا بھر کی حکومتیں انکلوڈنگ امریکہ جو ہے، وہاں پہ اگر آپ یہ والا ٹیکس کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں۔ خیر، یہ کچھ خبریں تھیں، مثبت بھی اور منفی بھی، میں نے کہا آپ کی خدمت میں عرض کر دی جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔